अस्सलाम वालेकुम। अल्लामा इकबाल के यौम विलादत की तकरीब के मौके पर न्यूज़ डाइस की टीम अपने व्यूअर्स को खुशामदीद कहती है। खोल आँख ज़मी देख, फलक देख, फ़ज़ा देख। खोल आँख ज़मी देख, फलक देख, फ़ज़ा देख। मशरिक़ से उभरते हुए सूरज को ज़रा देख। न्यूज़ डाइस की टीम ने अल्लामा इकबाल का यौम विलादत बहुत भरपूर तरीके से सेलिब्रेट किया। आइए आपको भी हम मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ की जानिब लेकर चलते हैं। नाज़रीन, अल्लामा इकबाल के बेटे जस्टिस जावेद इकबाल, बहू जस्टिस नासरा इकबाल, नवासे यूसुफ सलाहुद्दीन, पोते वलीद इकबाल ने किसी न किसी हवाले से अपना नाम कमाया। यौम इकबाल के हवाले से न्यूज़ डाइस की टीम मेंबर अस्का नुमान ने अल्लामा इकबाल के पोते सेनेटर बैरिस्टर वलीद इकबाल का इंटरव्यू किया है। चलिए सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आपको अपने दादा का कौन सा पसंदीदा शेर लगता है? पसंदीदा शेर मुझे जो उनका आजकल लगता है, क्योंकि वो तो बदलते रहते हैं, हाँ। इतना ज़्यादा कलाम उनका है और इतना बड़ा समंदर है। वो उन्होंने जो अपनी वालदा की मरहुमा की याद में लिखा था, बहुत लंबी नज़म है, लेकिन एक शेर जो है कि उनको अपनी वालदा की कितनी यादें आती हैं, वो यादों की उन्होंने तशबीह दी है कि उतनी यादें हैं जितनी कि खाना काबा की फ़ज़ा में दुआएं हों। वो शेर है, याद से तेरी दिल दर्द आशना मामूल है, जैसे काबे में दुआओं से फ़ज़ा मामूल। जी हाँ, आपको आजकल की जनरेशन के लिए क्या नज़म कहेंगे कि वो पढ़ें और याद करें? मैं समझता हूँ कि आजकल की जनरेशन को साकी नामा पढ़नी चाहिए। वो बड़ी एक ज़बरदस्त नज़म है और उसमें बहुत से मैसेजेस भी हैं यूथ के लिए और बहुत सी दुआएं भी हैं, जैसा कि खिरत को ग़ुलामी से आज़ाद कर और जवानों को पीरों का उस्ताद कर और जवानों को सोज़े जिगर बख्श दे, मेरा इश्क मेरी नज़र बख्श दे। तो ये वो पोइम है और वो लंबी पोइम है, लेकिन वो अच्छा और वो बड़ी उसमें मूवमेंट है और बड़ी उसमें चेंज और क्रिएटिविटी की बातें हैं। तो वो मैं ज़रूर कहूँगा, साकी नामा। थैंक यू सर। वेलकम जी। शराबे कोहन फिर पिला साकिया, वही जाम गर्दिश में ला साकिया। मुझे इश्क के पर लगा कर उड़ा, मेरी खाक जुगनू बना कर उड़ा। खिर्द को ग़ुलामी से आज़ाद कर, जवानों को पीरों का उस्ताद कर। आइए अब हम चलते हैं एक और तकरीब की जानिब, जो अल्लामा इकबाल के हवाले से मुनक्किद की गई रोटरी क्लब, फीनिक्स फाउंडेशन और PCSIR सोसाइटी के ताबन से। अल्लामा इकबाल साहब के पोते सेनेटर वलीद इकबाल साहब, आप सबकी भरपूर तालियों आगे प्लीज और तनवीर आप सेकंड रो। तकरीब का आगाज़ तलावत कुरान पाक से किया गया। इस मौके पर प्रोफेसर मुस्तरद जबीन ने भी अपने ख़यालात का इजहार किया। जवानों को मेरी आहें सहर दे, फिर इन शाही बच्चों को बालो कर दे। खुदाया आरज़ू मेरी यही है, मेरा नूरे बसीरत आम कर दे। अल्लामा शाहीन को दस देते हैं कि कर्गसों की सोबत में रहना छोड़ दो, असलाफ की पैरवी करो, क्योंकि कर्गस का जहाँ और है, शाहीन का जहाँ और। और अल्लामा इकबाल को इस बात का यकीन था कि हर इंसान के अंदर पोशीदा सलाहियतें होती हैं। बल्कि मैं जब अल्लामा इकबाल को पढ़ती हूँ तो कई जगह मुझे यूँ भी नज़र आता है जैसे अल्लामा इकबाल ये कह रही हूँ कि ये बिल्कुल कुफर की सी हालत हो जाती है जब एक इंसान जिसके अंदर इतनी पोशीदा सलाहियतें हैं तो उसका अदराक नहीं करता। अल्लामा इकबाल चाहते हैं कि हर फर्द अपने अंदर जो पोशीदा सलाहियतें हैं उसको जाने, उसको पहचाने और उसमें खुद शनासी पैदा हो।
اور اپنی ذات کا اطلاق جو ہے جب پیدا ہو جاتا ہے تو وہ خود ہی کی طرف انسان چل پڑتا ہے. لیکن علامہ اقبال جو یہ کہتے ہیں کہ افسوس افسوس صد افسوس کہ شاہی نہ بنا تو، افسوس صد افسوس کہ شاہی نہ بنا تو، دیکھا نہ تیری آنکھ نے فطرت کے اشارات. اور آپ نے ایک اور چیز محسوس کی ہوگی کہ آج کل قوم جو ہے وہ ناامیدی کی طرف جا رہی ہے، لیکن علامہ اقبال جو ہے کبھی بھی ناامید نہیں ہوئے. علامہ اقبال جو ہے نوجوان نسل کو میں اسے مستقبل کا معمار سمجھتے تھے اور اپنے اسلاف کی وراثت کا حقدار سمجھتے تھے. انہیں یقین تھا کہ جب نوجوان نسل ابھرے گی تو اس کی روشنی چاروں طرف پھیل جائے گی. اب یہاں پہ جب علامہ اقبال امید کا دامن نہیں چھوڑتے مگر مسلمانوں سے شکوہ بھی کرتے ہیں کہ وہ تن آسان ہے، مسلمان بے عمل ہو گئے ہیں، مغربی تہذیب اور ثقافت سے محروم ہو گئے ہیں اور اپنی اقدار کی قدر نہیں کر رہے. وہ جس طرح بھی بتا رہے تھے سر کہ تیرے صوفے ہیں آفرت بھی، تیرے قالین ایرانی، لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تناسانی. اب میں نے اتنی آپ کو باتیں بتائیں. اب یہاں پہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہم اپنے آج کل کے جوان کو شاہین بنا سکیں گے؟ میں سمجھتی ہوں کہ شاہین جو خوددار ہے، شاہین جو غیرت مند ہے، شاہین جو بلند پرواز ہے، شاہین جو آشیانہ نہیں بناتا، ہم ان کو نوجوانوں کو شاہین بنا سکتے ہیں، بالکل بنا سکتے ہیں اگر ان کے اندر مقابل روح پیدا ہو جائے، اگر ان کے اندر زور حیدری آ جائے، اگر ان کے اندر استغناء سلمانی ہو اور یہ صاحب کتاب نہیں بلکہ کتاب خام بن جائے، اعلیٰ اسلامی اقدار اپنائے، تو انشاءاللہ ہمارا جوان جو ہے وہ شاہین بن سکتا ہے اور علامہ اقبال کی خوابوں کی تعبیر بن سکتا ہے. بہت بہت شکریہ. اب آپ علامہ اقبال کا خوبصورت کلام مترنم آواز میں سنیے. ہر لہجہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، ہر لہجہ ہے مومن. اب علامہ اقبال کا خوبصورت کلام سازوں کے ساتھ سنیے. تو بھی
آپ لوگ علامہ اقبال کے پوتے ولید اقبال کے خیالات سنیں۔ مورل ویلیو جو ہے جس کے پرسوٹ جس کے اوپر عمل درآمد کرنے اور جس کے اوپر اپنی زندگی کو ڈھالنے کی وہ بات کرتے ہیں، اسے ذرا شاعرانہ زبان میں عشق کہا جاتا ہے۔ عشق کی تشریح میں اس طرح سے کروں گا کہ جس کو آپ انگریزی میں کہتے ہیں پیشن، اور علامہ اقبال کا فلسفہ عشق یہ بھی ایک بڑی اہم بات ہے۔ اردو کے تمام شعراء جو پوئٹس ہیں ان سب نے عشق کی گل و بلبل اور حسن و عشق کے بارے میں لکھا ہے، علامہ اقبال نے بھی لکھا ہے۔ لیکن تصور عشق جو باقی تمام اردو کے شاعر ہیں ان کا تصور عشق ایک طرف ہے، اور علامہ اقبال کا تصور عشق جو ہے وہ اس سے مختلف ہے، وہ ہٹ کے کوئی اسٹیٹسٹیشن یہاں بیٹھا ہوا ہے تو اس کو آؤٹ لائر کہیں گے کہ وہ ایک کلیکٹو، ایک تمام اردو کے شاعر ہیں ان کا فلسفہ عشق، اور ایک طرف اکیلے علامہ اقبال ہے۔ اور روایتی طور پہ جو فلسفہ عشق ہوتا ہے اور عاشق اور معشوق کا جو ایک تعلق اور ایک جو عمل جس کے ذریعے وہ گزرتی ہے عاشق اور معشوق کا آپس میں تعلق، اس میں ہوتا یہ ہے کہ بالآخر عاشق اپنے معشوق کو حاصل کر لیتا ہے، اس کو پا لیتا ہے اور اس میں مستغرق ہو جاتا ہے، اور اس کو شاعری کی زبان میں کہتے ہیں وصال کا عشق۔ علامہ اقبال کا عشق وصال کا عشق نہیں ہے۔ وصال کے عشق میں علامہ اقبال جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ حرکت میں برکت ہے اور سکون میں موت ہے، تو اس لیے علامہ اقبال کا تصور عشق وصال کے عشق کے برعکس فراق کا عشق ہے، یعنی کہ انگریزی میں آپ اسے کہیں گے دی لو آف یونین، جو وصال کا عشق ہے اس کے برعکس وہ فراق کا عشق ہے، دا لو آف سیپریشن۔ اور اس لیے وہ وصال کے عشق کے بجائے فراق کے عشق پہ زور دیتے ہیں، کیونکہ فراق کے عشق میں ایک بے چینی اور بے قراری پائی جاتی ہے، فراق کے عشق میں خوب سے خوب تر کی تلاش پائی جاتی ہے۔ علامہ اقبال کے پیغام کا پاکستان تحریک انصاف سے کیا رشتہ ہے، اور میں نے اس میں عمران خان صاحب کی مثال دی۔ آپ بے شک پی ٹی آئی کو ووٹ دیں نہ دیں وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن اس شخصیت کی مثال میں اس لیے دینا چاہتا ہوں کیونکہ وہ تصور عشق جو علامہ اقبال کا ہے اس پہ کئی معنوں میں وہ پورے اترتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وائی کہ جی ایک کرکٹر کے طور پہ انہوں نے کہا، اور یہ تقریر وہ فروری 2020 میں بھی کر رہے تھے جب نمل یونیورسٹی کی گریجویشن تھی، کووڈ کی وجہ سے لاک ڈاؤن نہیں ہوا، تو انہوں نے یہ کہا کہ میں نے 9 سال کی عمر سے یہ شوق رکھا ہوا تھا کہ میں نے کرکٹر بننا، اور جب 9 سال کی عمر سے یہ شوق رکھا کہ کرکٹر بننا ہے تو بالآخر ایک دن وہ آیا جب وہ پاکستان کے لیے کھیلنے لگ پڑے، اور جب وہ پاکستان کے لیے کھیلنے لگ پڑے تو انہوں نے کہا، اور یہ اپنی تقریر وہ فروری 2020 کی ہے جس میں کہہ رہے ہیں کہ میں نے پھر اس دن یہ طے کیا کہ نہیں، یہاں آ کے پاکستان کے لیے کھیلنا کافی نہیں ہے، میں دنیا کا بیسٹ آل راؤنڈر بنوں گا۔ یہ فراق کا عشق ہے کہ جی وہ ایک منزل کو طے کیا یا پایا تو پھر کہانی ختم نہیں ہوئی، اگلی منزل پہ جانا ہے۔ اگلی منزل پہ کیا ہے کہ دنیا کا بیسٹ آل راؤنڈر بننا، وہ دنیا کا بیسٹ آل راؤنڈر بن گیا کہ نہیں جی اب یہ نہیں، اب دنیا کا بیسٹ کیپٹن بننا ہے، اور دنیا کے بیسٹ کیپٹن بھی بنے، پاکستان کے بیسٹ کیپٹن اور دنیا کے بیسٹ کیپٹنز میں پاکستان کے جس طرح کپتان کا بیسٹ سکسیس ریٹ ہوتا ہے کہ کتنے میچ کھیلے، کتنے جیتے، کتنے ہارے، کتنے ڈرا کیے، ون ڈیز میں، تب تو T20 نہیں ہوتا تھا، ٹیسٹ میں، ون ڈے میں، ہی از دا موسٹ سکسیسفل کیپٹن پاکستان ہے اینڈ ون آف دا بیسٹ کیپٹنز ان دا ورلڈ۔ پھر کہانی بھی ختم ہوئی کہ نہیں جی ورلڈ کپ جیت کے لانا ہے، پھر ورلڈ کپ جیت کے لایا۔ وہ کرکٹر کے طور پہ یہ ساری منزل منازل طے کرتے ہیں کہ کرکٹ بھی کھیل لی، پاکستان کے لیے بھی کھیل لیا، پاکستان کے بیسٹ آل راؤنڈر بھی بن گئے، پاکستان کے کپتان بھی بن گئے، پاکستان کے بیسٹ کپتان بھی بن گئے، پاکستان کو ورلڈ کپ بھی لا کے دے دیا، کرکٹ سے ریٹائر بھی ہو گئے۔ نہیں، شوکت خانم بنانا، یا اس سائڈ پہ ہمیں شوکت خانم بنانا۔ 75% جہاں پہ مفت علاج ہوتا ہے، ابھی پچھلے دنوں کی کسی تقریر میں وہ کہہ رہے تھے کہ دنیا کے ایکسپرٹ آئے، انہوں نے کہا کہ کینسر کا علاج اتنا مہنگا ہوتا ہے کہ آپ اسے کر ہی نہیں سکتے، اس طرح کا ماڈل جو ہے وہ چلے گا، فیل ہو جائے، وہ اٹھ کے چلے گئے اور کہا جی میں نے 5 سال کے اندر وہ بنا کے دکھا دیا کہ یہ ماڈل جو ہے بن جاتا ہے۔
ऐसा अस्पताल बना कर दिखा दिया जिसको दुनिया नामुमकिन कह रही थी, एक्सपर्ट्स नामुमकिन कह रहे थे, कहानी वहां भी खत्म नहीं होती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बुनियाद पर दिखे नहीं थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात बनानी है, कामयाब होना है। सियासी जमातें क्यों बनती हैं? गुल्ली डंडा खेलने के लिए गुल्ली बनती है, हुकूमत में आने के लिए बनती है, और फिर देखें प्राइम मिनिस्टर बन गए, और बहुत सी चीज़ें की। नमक देहात में यूनिवर्सिटी बनानी है, कुदरती आफत और सैलाब वगैरह के लिए इमरान खान फाउंडेशन बना दी। मैं सिर्फ ये एग्जाम्पल्स दे रहा हूँ जस्ट टू शो टू यू कि ये फराक का इश्क होता है कि एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक, और इसी का अल्लामा इकबाल ने पॉइंट आउट किया हुआ है। बिल आखिर मैं वापस खान साहब की तरफ इसलिए जाता हूँ कि उन्होंने कहा कि जी ये जो मैं बात करता हूँ उसको फिर किस तरह मीडिया या अपोजिशन या बाकी लोग ट्विस्ट करते हैं। वो कहते हैं मैंने ये सब कुछ कहने के लिए ये मिसाल दी थी कि सुकून कब्र में जाके आता है, बिकॉज जितनी देर जिंदगी रहती है ये जद्दोजहद और ये मनाजिल की तलाश जारी रहती है। उनके इस बयान को लोगों ने ये लिखा कि जी मुझे कब्र की सुकून आएगा, बाकी ऐसे इस दुनिया से सुकून नहीं आने देगा, ऐसे महंगाई भी होएगी, ऐसे ये भी होएगा, ऐसे करप्शन भी होएगी, ये भी होगा वो भी होगा। नो, व्हाट ही वाज ट्राइंग टू से वाज कि सुकून, अल्लामा इकबाल भी यही कहते हैं कि सुकून में मौत है, हरकत में बरकत है। तो कब्र में जाके सुकून आने का मतलब ये है कि जितनी देर जिंदगी है ये वो इश्क है, ये वो पैशन है जिसके लिए अल्लामा इकबाल का शेर भी एक मैं आपको अर्ज कर देता हूँ वापस अल्लामा पे आते हुए कि मुझे सजा के लिए भी नहीं कबूल वो आग जिसका शोला ना हो तुंदो सरकशो बेबाक। ये वो फराक के इश्क की वो पहली क्वालिटी है। मैंने कहा चले ठीक है, मैं सेनेटर हूँ और पीटीआई का सेनेटर हूँ तो मैं नून लीग के लीडरों की तारीफ करूंगा, मुझसे आप ये तो ना एक्सपेक्ट करें। लेकिन मैं आपको पॉलिटिकल भाषण नहीं दे रहा, मैं नहीं कह रहा वोट दो, मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको सिर्फ बता रहा हूँ। ये पहली क्वालिटी है इश्क की। दूसरी क्वालिटी जो दूसरी खसूसियत है, दूसरी अखलाकी कदर जो है वो है जुर्रत। जुर्रत का मतलब है करेज अंग्रेजी में। जुर्रत का मतलब महज ये जंगें लड़ने वाली और लड़ाइयां करने वाली जुर्रत नहीं है। जुर्रत का मतलब सच बोलने वाली जुर्रत भी है। जुर्रत का मतलब स्टैंड लेने वाली जुर्रत भी है। जुर्रत का मतलब सब्र तहम्मुल करने वाली जुर्रत भी है, वही वाली जो कि जिससे कार्बन जो है वो सोना हीरा बनता है और ऑपोजिट जो कार्बन जो है वो कोयला बनता है। जुर्रत सब्र तहम्मुल, सच बोलना, स्टैंड लेना, कॉम्प्रोमाइज ना करना। जुर्रत क्या होती है? मैं फिर उसी शख्स की मिसाल देता हूँ क्योंकि वो अल्लामा इकबाल से बहुत इंस्पायर है, इमरान खान। अब मैं आपको बताता हूँ जुर्रत क्या होती है। जिस दिन एक दिन आया था 23 अक्टूबर 2011 मनारे पाकिस्तान में जलसा हुआ था जिसके अंदर बहुत बड़ा समंदर हो रहा है। मैंने तो पीटीआई नहीं ज्वाइन की लेकिन मैं वहाँ मौजूद था और मैं किसी ऐसी जगह पर था स्टेज के बिल्कुल नीचे जहाँ से मैं उस हजूम को देख सकता था। मैंने अपनी ज़िंदगी में इस तरह का हजूम नहीं देखा। और एक BBC या कोई ऐसे बरतानवी कंपनी एक डॉक्यूमेंट्री बना रही थी इमरान खान के ऊपर। उसका नाम था इमरान खान द टिपिंग पॉइंट। टिपिंग पॉइंट जहाँ आप टिप करके एक चीज़ से दूसरी चीज़ बन जाते हैं। और वो उसकी सारी फिल्मिंग हो रही थी, उस जलसे की तैयारी की। जलसा नहीं दिखाते, उसकी तैयारी कि बच्चे अपने मुंह पे पेंट लगा रहे हैं लाल और ग्रीन, बच्चे तैयारी कर रहे हैं, सिर पे बंडाना पहने हुए, परचम ले जा रहे हैं, परचम इकट्ठे कर रहे हैं, अपने घरों में जीपों में बैठ रहे हैं, कोस्टर्स में बैठ रहे हैं। ये इसलिए मैं बता रहा हूँ कि जुर्रत क्या होती है। उसके दौरान वो खान साहब के घर बनी गाला में भी गए और उनको माइक लगा रहे हैं, वो बैठे हुए हैं अपने वेड़े के अंदर, कोर्ट यार्ड को वेड़ा आप कहेंगे पंजाबी में, वेड़े में वो बैठे हुए हैं और उनको माइक लगा रहे हैं और वो कह रहे हैं कि मैं बड़ा दिल बर्दाश्त हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो जाने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, अपने ख़यालात का इज़हार कमेंट बॉक्स में करें, इस वीडियो को शेयर करें, हमारे चैनल न्यूज़ डायरीज़ को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। स्टे ट्यून्ड टिल द नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू।